अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं ज़ीशान सैयद यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज बात करेंगे मुख्तलिफ इश्यूज़ पर। जजेस को मशकूक खतूत, धमकी आमेज़ खतूत और पाउडर भेजने का जो सिलसिला है वो जारी है, उस पर बात करेंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कुछ कारकुनान जो 9 मई से गिरफ्तार थी, उनकी रिहाई फिर गिरफ्तारी का मामला है, उस पर बात करेंगे। और इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने कल से लेके आज तक 3 बड़े शख्सियात जो जिनका ताल्लुक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से है, उनका नाम ईसीएल से निकालने की जो है वो डायरेक्शन दी है। बड़े सख्त अहकामात भी आए हैं, उस पर बात करेंगे। सबसे पहले बात करते हैं कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जब 6 जजेस ने चार्जशीट किया खुफिया एजेंसियों के हवाले से, उसके बाद इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 8 जजेस को रेशम नामी खातून ने मशकूक खतूत भेजे और साथ ही एंथ्रॉक्स पाउडर जो उसमें पड़े थे खतूत में, वो एनवेलप्स में वो भेजे थे। उसके बाद सीटीडी ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट के मुदाखलत पर मुकदमा दर्ज किया। मुद्दत में मुकदमा दर्ज हो गया। दहशतगर्दी की दफात इसमें शामिल किए गए। फिर इंकशाफ हुआ कि सुप्रीम कोर्ट के जजेस को भी और फिर सुप्रीम कोर्ट के भी 4 जजेस को ये खतूत मौसूल हुए और उसमें भी जो पाउडर थे वो एनेक्स जो पाउडर भेजे गए थे वो भी जहरीली मवाद है, जहरीला पाउडर्स हैं। अब जो नया इंकशाफ हुआ है वो ये है कि पहले लाहौर हाई कोर्ट के एक जज को वो खत मिला था। अब लाहौर हाई कोर्ट के 6 जजेस को खतूत मिले हैं, पाउडर भेजे गए हैं। ये कौन कर रहा है? और इस्लामाबाद हाई कोर्ट को भेजने वाली नामालूम खातून रेशम है। सुप्रीम कोर्ट को भेजने वाली खातून जो है वो भी गुलशाद है, खातून है नामालूम। और लाहौर हाई कोर्ट को जो खतूत भेजे गए हैं वो भी एक खातून है। अच्छा, मजे की बात यह है कि ये जो तीनों बड़ी अदालतों को जो खतूत गए हैं वो पाकिस्तान पोस्ट ऑफिस से ही गए हैं। बाकायदा स्टिकर्स लगे हैं, बाकायदा जो है वो डेट्स लिखे हैं, स्टैंप लगे हैं। अब पुलिस ने जो मुतल्लिका पोस्ट ऑफिसेज है उनके जो कैमरे हैं, सीसीटीवी कैमरे, वो तहवील में ले लिए। उसमें जो कुरियर वाले हैं उनमें से 1-2 बंदों को गिरफ्तार किया। लेकिन ये मामला किस सिमत में जाएगा ये कुछ कहना कबल अज वक्त होगा। बट ये कहना लाजमी होगा कि इन खतूत का मामला कहीं ना कहीं इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस ने जो खत लिखा था सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को, ये कहीं उसको डाइवर्ट करने का कोई प्लान तो नहीं है। तो ये देखना होगा। दूसरी जानिब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कुछ 8 कारकुनान थे जिसको 9 मई के वाकयात में गिरफ्तार किया गया था। और वो अभी इस अप्रैल तक 2-3 दिन पहले की बात है, 2-3 दिन पहले तक ये एटीसी ने उनको अदम सबूत के बिना पर उनको जमानत देते हुए रिहा कर दिए। जैसे रिहाई के अहकामात मिलते हैं, वो जेल से बाहर निकलते हैं तो कमिश्नर और डिप्टी कमिश्नर रावलपिंडी के अहकामात आ जाते हैं। उन्हीं कारकुनान को 3MPO के तहत वापस गिरफ्तार किया जाता है। सिमाबिया ताहिर जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की रहनुमा है, उम्मीदवार भी थी रावलपिंडी से, जो फॉर्म 45 के मुताबिक जीत गई थी और फॉर्म 47 में उसको हराया गया। सिमाबिया ताहिर ने उसी 3MPO को चैलेंज किया लाहौर हाई कोर्ट में, पिंडी बेंच। जैसे वो आज उस पर हियरिंग होनी थी, इससे पहले चीफ कमिश्नर और डिप्टी कमिश्नर रावलपिंडी ने अपनी 3MPO के अख्तियारात जो है वो वापस ले लिए। अब 3MPO के अख्तियारात वापस ले लिए तो वो जो कारकुनान थे, 8 कारकुनान थे, उनको रिहा कर दिया गया। उसके बाद सिमाबिया ताहिर ने भी अपनी पिटीशन वापस ले ली। अब यहाँ पे एक दफ़ा इनको अंदर कराना, फिर 3MPO ऑर्डर वापस लेना, उसको छोड़ना, किस सिमत में ये मामला जा रहा है ये भी कुछ कहना कबल अज वक्त होगा। क्योंकि मामलात कुछ आजकल
شکارپوری اچار جو ایک بڑا مشہور، لوگ کہتے ہیں کہ اس میں بہت مکس اچار ہوتا ہے، اس میں بہت ساری چیزیں ہوتی ہے اور ایک اچار بنایا ہوتا ہے. تو یہاں پہ بھی معاملات کچھ ایسے مکس اپ ہو گئے کہ اب سمجھ ہی نہیں آ رہا کہ ہو کیا رہا ہے، کر کیا رہے. تو یہ گیم بھی چلتا رہتا ہے. اس کے علاوہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں جو پاکستان تحریک انصاف پر جب کریک ڈاؤن ہوا، پی ڈی ایم نے تقریباً اراؤنڈ 250 سے اوپر کے جو پی ٹی آئی کے لوگ تھے، اور اس میں 180 بڑے جو ٹاپ کی لیڈرشپ تھے، ان کا نام ای سی ایل میں ڈالا گیا تھا. گزشتہ روز اسلام آباد ہائی کورٹ نے ڈاکٹر شری مزاری کا نام ای سی ایل سے نکالنے کے احکامات جاری کر دیے تھے. اس سے پہلے راولپنڈی کے لاہور ہائی کورٹ بینچ نے شیخ رشید کا نام نکالا تھا. پھر اس کے بعد جو ہے وہ آج شاہ محمود قریشی کے بڑے صاحبزادے زین قریشی نے بھی درخواست جو ہے وہ دائر کی تھی نام ای سی ایل سے. پی ٹی آئی کا ایک سینیٹر ہے گردیپ سنگھ ہے، انہوں نے بھی نام ای سی ایل سے نکالنے کی درخواست ہائی کورٹ میں دائر کرائی ہے، اس پہ بھی نوٹسز ہو گئے ہیں. ڈاکٹر بابر ایوان کا نام بھی ای سی ایل سے نکالا گیا، اور ساتھ ہی صحافی سمی ابراہیم کا نام جو ہے وہ بھی ای سی ایل میں ڈالا گیا تھا، اور یہ ابھی ریسنٹلی ڈالا گیا تھا. سمی ابراہیم، عمران ریاض سمیت تقریباً 18 لوگ ایسے تھے، صحافی تھے اسپیسیفکلی، جن کے نام ای سی ایل میں ڈالے گئے تھے. سمی ابراہیم کا نام ای سی ایل میں ڈالا گیا تھا، اور سمی ابراہیم کی درخواست پہ نوٹسز بھی ہوئے تھے. آج سیکٹری داخلہ کو طلب کیا تھا، وہ سیکٹری داخلہ پیش نہ ہو سکے. عدالت نے پہلے وقفہ کیا، تب بھی وہ پیش نہ ہوئے. پھر عدالت نے جو ہے وہ ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری کر دی سیکٹری داخلہ کی. اب سیکٹری داخلہ کی وارنٹ گرفتاری جب جاری ہوئی تو عدالت نے کہا کہ 2 بجے تک، متعلقہ جو ایس ایچ او اس کو کہا کہ 2-2:30 بجے تک اس کو پیش کرے. اس دوران ڈی جی پاسپورٹ عدالت کے سامنے پیش ہوا، اور ڈی جی پاسپورٹ نے کہا کہ سمی ابراہیم کا نام پہلے ای سی ایل میں تھا، ہم نے نکالا تھا، لیکن اب چونکہ وفاقی حکومت نے دوبارہ اس کا نام جو ہے وہ ڈال دیا ہے، تو اب اس کے لیے یہ اب نیا پروسیجر ہے، پرانا نہیں ہے. اس پہ سمی ابراہیم کی جو درخواست تھی وہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس سردار اعجاز اسحاق نے پھر نمٹا دی، کیونکہ جو درخواست تھی وہ پرانے جو ای سی ایل میں نام ڈالنے کے تھے. اب جب دوبارہ نیا نام آ گیا تو اس کے لیے پھر ایک نئی پٹیشن ظاہر کرنی پڑے گی، تو جو پرانی درخواست تھی وہ عدالت نے نمٹا دی. اب جب عدالت نے درخواست نمٹا دی تو اس درخواست کے ساتھ پھر ہوا یہ کہ جو وارنٹ گرفتاری تھی وہ بھی غیر مؤثر ہو گئی سیکٹری داخلہ کی. تو ایک حساب سے وہ کہتے ہیں کہ بس ویسے دام میں آ گیا تھا سیکٹری صاحب، لیکن بچ گئے. چلو اس کی قسمت اچھی تھی، جمعۃ الوداع، رمضان، اور اس پہ شاید ان کی قسمت اچھی تھی، کسی کی دعا تھی ساتھ. گرفتاری تو ویسے بھی نہیں ہونا، لیکن یہ ہے کہ ارجنٹ بیسس پہ ان کو کورٹ کے سامنے پیش ہونا پڑتا. تو جب ڈی جی پاسپورٹ کا بیان یہ سامنے آیا تو اس کے بعد وہ معاملہ جو ہے وہ کٹائی میں پڑ گیا، وہ درخواست نمٹا دی. جب درخواست نمٹائی گئی تو ڈی جی جو سیکٹری داخلہ ہے ان کی گرفتاری بھی غیر مؤثر قرار دی گئی ہے. یہ تھی آج کی کچھ عدالتی کارروائیاں جو ہم نے آپ کے ساتھ شیئر کی. ناظرین اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا، اور ہمیں دیجیے گا اجازت. اللہ حافظ.